अस्सलाम वालेकुम। हम यहाँ पर स्ट्रेस मैनेजमेंट एंड पर्सनल डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत ट्रेनिंग लेने के लिए हाज़िर हुए हैं। ये एक न्यू और यूनिक कंसेप्ट है और बहुत ज़्यादा हम इससे फ़ायदा हासिल कर रहे हैं। वर्दी डायरेक्टर जनरल साहब एज ए कैप्टन ऑफ टीम लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट, और रोज़ाना सुबह कुरान पाक के मैसेज के साथ ट्रेनिंग का आगाज़ किया जाता है। और स्ट्रेस मैनेजमेंट के जो साइंटिफिक और इस्लामिक पर्सपेक्टिव दोनों लिहाजों से उसको मैनेज और कंट्रोल करने के मेथड्स भी हमें सिखाए जा रहे हैं। ये हमारी सर्विस के लिए बहुत फ्रूटफुल ट्रेनिंग है। वैसे तो इसमें जितने भी रिसोर्स पर्सन हैं बहुत ज़बरदस्त हैं, लेकिन इसमें जो कंट्रीब्यूशन डायरेक्टर जनरल साहब का है, सरदार अहमद नईम साहब का है, वो मार्वलस है। क्योंकि उन्होंने इसको रूह के हवाले से, नफ्स के हवाले से और इसको दीन से जिस तरह जोड़ा है, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो मैं इसको बहुत अप्रिशिएट करूँगा और थैंक यू वेरी मच। पंजाब जुडिशल एकेडमी हमारे लिए ऐसे इनिशिएटिव ले रही है, ये होते रहने चाहिए ताकि हम इनसे मुस्तफ़ीद हो सकें। थैंक यू वेरी मच। मैं समझती हूँ कि स्ट्रेस पे इनिशिएटिव जो लिया है इस दफ़ा एकेडमी ने ट्रेनिंग कराने का, वो एक बेहतरीन इनिशिएटिव है। उसकी वजह यह है कि वर्क स्ट्रेस होता ही होता है, पर्सनल लाइफ स्ट्रेस होता ही होता है, और स्ट्रेस एक ऐसी चीज़ है जिस पे कोई लोग आसानी से बात नहीं करते। तो इस ट्रेनिंग से अगर कोई बात नहीं भी कर रहा तो एटलीस्ट साइलेंटली वो एक मैसेज अपने साथ लेके जा रहा है। एक तो मुझे ट्रेनिंग की ये बात अच्छी लगी कि ट्रेनिंग ऑन स्ट्रेस मैनेजमेंट वाज अ वंडरफुल आइडिया। दूसरी बात जो मुझे अच्छी लगी इस ट्रेनिंग में, वो डीजी साहब का, डायरेक्टर जनरल ऑफ द एकेडमी, उनका डायरेक्ट इंटरेक्शन विद द पार्टिसिपेंट्स, वो बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। मैं समझती हूँ कि उनका डायरेक्ट इंटरेक्शन उनको इस बात के बारे में ज़्यादा नॉलेज देगा कि लोग कैसे सोच रहे हैं, ट्रेनिंग के बारे में उनके मसाइल क्या हैं। तो उन सब का लुबे लुबाब जो बात समझ आई वो ये कि स्ट्रेस की क्या क्या कॉजेज़ हैं, और जब कॉजेज़ का पता होगा तो फिर हम उसकी रेमेडीज़ भी निकाल लेंगे। तो बहुत अच्छे उन्होंने हमें लेक्चर दिए और बताया कि स्ट्रेस जो है वो ख़ास तौर पे जो सबसे पसंदीदा थी वो थी इस्लामिक पर्सपेक्टिव में, किस तरह हमारा जो खालिक व मालिक है वो किस तरह चाहता है कि उसने जो हमारी मशीनरी फ़िट की है वो हमने कैसे वो स्ट्रेस फुल सिचुएशन को पास ऑन करना है। कुरानिक जो मैसेज है वो एक नई जिद्दत, नई इख्तरा और एक नई रूप मोक देता है जुडिशल अफसर्स में। इससे हम रिजोविनेट हो रहे हैं, इससे हम इंस्पायर हो रहे हैं। इससे पहले शायद हमें ये भी नहीं पता था कि स्ट्रेस क्या होता है या उसकी पहचान नहीं थी, लेकिन ये कोर्स करके हमें उसकी पहचान हुई है और स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए हमें जो तरीके बताए गए हैं, जो एजुकेशन दी गई है, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित हो रही है और फील्ड में भी इंशाल्लाह होगी। The program is well organized. It is innovative and dynamic approach of the trainees that has developed our personality. The program will not only unleash our personality development, skillful working, and it will also affect on our personality. किताबों से निकाल के हमें थोड़ा सा हमारी ग्रूमिंग के ऊपर लेके आए हैं, और मेंटल हेल्थ है, स्ट्रेस मैनेजमेंट है, इन टॉपिक्स पे लेके आए हैं। तो ये बहुत अच्छा लगा। किताबें तो हम कोर्स में पढ़ते रहते हैं और पिछले 17 साल से पढ़ रहे हैं। ओवरऑल इस दफ़ा सफोकेशन नहीं है एकेडमी में, और मेस काफ़ी बेहतर है पहले की निस्बत। रिसोर्स पर्सन्स टोटली चेंज हैं, जो अच्छा लगा, हाईली क्वालिफाइड हैं। जो ट्रेनिंग का तरीक़ाकार है पहले से टोटली डिफरेंट है और हमें बहुत अच्छा लगा। और रिसोर्स पर्सन जो थे वो माशाल्लाह उन्होंने बहुत अच्छी तरह ट्रेन किया है हमें, और ये हमें इस किस्म की ट्रेनिंग की ही ज़रूरत है पंजाब जुडिशल एकेडमी में। ऐसा एक कोर्स डिज़ाइन किया गया है जिससे हमने मतलब उन एस्पेक्ट्स को अपनी पर्सनल जो है, अपनी पर्सनल क्वालिटीज़ हैं, उनको हमने फॉर द फर्स्ट टाइम यहाँ पे आके तो असेस किया है। और यानी हम इस कोर्स से कम्प्लीटली सेटिस्फाइड हैं कि ये अब हमें जाके दोबारा फील्ड में बहुत ज़्यादा जो है वो हमारी परफॉर्मेंस पे बहुत अच्छा इफ़ेक्ट देगा। इस प्रोग्राम की सबसे नुमायाँ चीज़ ये थी कि स्ट्रेस मैनेजमेंट को साइकोलॉजी के साथ साथ स्पिरिचुअल एस्पेक्ट से भी कवर किया गया। मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं अपने स्ट्रेस को बेहतर तरीके से मैनेज करके और अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करके अपनी ज़िम्मेदारियों को बेहतर तरीके से सर अंजाम दे सकूँगा।
اور یہ بہت شاندار ہے اور روٹین سے ہٹ کے ہے اور بہت انگیجنگ ہے. یہ نہیں ہے کہ جسٹ جو آئے ہیں پارٹیسپینٹ وہ سائلنٹ اسپیکٹیٹر ہوں اور کوئی ان کو بس کہہ کے بات کر کے اور اپنی سنا کے چلا جائے. یہ انگیجنگ ہے اور اس سے بہت لرننگ ہو رہی ہے, بہت امپروو ہوں گے اور بہت زیادہ امکان ہے کہ ہم واپس جا کر ہم وہ نہیں ہوں گے جو تھے. انشاءاللہ ہم پرسنلی بھی امپروو کر رہے ہیں اور پروفیشنلی بھی, اور یہ بہت شاندار پروگرام ہے. اور میں ریکمینڈ کروں گی کہ وقتاً فوقتاً ایسی ورک شاپس جو نان اکیڈمک ہوں اور جو پرسنل گرومنگ بیس ہوں وہ ہونی چاہیے. روٹین سے ہٹ کے ہے, مطلب لا سے بھی ہٹ کے ہے, جو ہم فزیکلی اور پریکٹیکلی پرابلم فیس کرتے ہیں اپنے کورٹ کنڈکٹ کرنے میں یا فیصلے کرنے میں. تو یہ بہت اچھا پنجاب جوڈیشل اکیڈمی نے یہ کورس مینیج کیا ہے. یوزفل ثابت ہو رہا ہے اور آئندہ بھی جب ہم فیلڈ میں جائیں گے تو یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے ہماری اسپیشلی جوڈیشل سروس میں اسٹریس کا, اور اس میں ہمیں بار بار اسٹریس آتے ہیں. تو اس کو مینیج کرنے کے لیے ہمیں انہوں نے بڑی ٹیکنیکس بتائی ہیں, اور اسپیشلی اس کے ساتھ جو ڈی جی صاحب کا جو اسپریچولیٹی کے حساب سے انہوں نے بڑے ہمیں بڑی کام کی سنہری باتیں بتائی ہیں, اسے بھی ہم بہت انجوائے کیا اور ہم اس کا پریکٹیکل لائف میں امپلیمنٹ کریں گے. بہت ہی بینیفیشل ہے یہ, اسلامک پرسپیکٹیو اور سائیکولوجیکل پرسپیکٹیو کے میں جو ہے ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں, اور ہمیں کافی ساری چیزیں جو ہے نا ان کو اوور کم کرنے میں بڑا ہیلپ فل ہے یہ, اور بہت اچھا ایکسپیرینس ہے. اور یہ اس طرح جاری رہنا چاہیے, اس طرح ہم اپنی سٹریس مینجمنٹ جو ہے نا وہ بہتر کر سکتے ہیں اور سٹریس سے نجات پا سکتے ہیں. اس میں ایک جوڈیشل آفیسر کو جو روزمرہ میں کام کرتے ہوئے جو سٹریس آف ورک کی وجہ سے, برڈن کی وجہ سے یا کورٹ مینجمنٹ کی وجہ سے جو سٹریس آتی ہے, اس کا بہترین طریقے سے جو پروسیجر ہے سٹریس ریموو کیسے کرنی ہے, مینیج کیسے کرنی ہے, وہ ہمیں پڑھایا بھی جا رہا ہے, ڈسکس کیا جا رہا ہے. اس میں پنجاب جوڈیشل اکیڈمی نے شاندار سورس پرسن ہمارے لیے ارینج کیے ہوئے ہیں, اور الحمدللہ ہم اپنے آپ میں بہت بہترین چینجز فیل کر رہے ہیں. اسپیشلی ہر صبح کا آغاز جو ہوتا ہے وہ ادھر ٹریننگ میں قرآنک میسیج سے ہوتا ہے. وردی پی جی صاحب جو ہیں وہ خود ڈیلیور کرتے ہیں لیکچر, اور یہ ٹریننگ کے جب آغاز ہوا تو پہلے دن ہی وردی پی جی صاحب نے فرمایا کہ وکفیٰ باللہ وکیلا, تو اللہ ہی ہم سب کا سازگار ہے. تو جب اللہ ہمارا سازگار ہے تو پھر سٹریس تو وہیں ہمارا ختم ہو جاتا ہے. جب ہم یہ بلیو کر لیتے ہیں کہ اللہ ہی ہمارا سازگار ہے, مددگار ہے, تو پھر سٹریس نام کی تو کوئی چیز رہتی ہی نہیں ہے. سٹریس جو ہے لائف میں انیویٹیبل ہے, مختلف ورک لوڈ اور بیہیویئرس کی وجہ سے جو سٹریس وہ آتا ہے. تو ٹریننگ کے دوران ہمیں یہ بتایا گیا کہ اس سٹریس کو کیسے مینیج کرنا ہے, کیسے پرسنل ڈیولپمنٹ کرنی ہے, اور یہ ٹریننگ بڑی زبردست ہے اور ہماری جو پروفیشنل لائف میں ہے یہ بڑی ہیلپ فل ہوگی. اس میں ایسا میٹیریل اس طرح سے ہمیں ٹرین کیا جا رہا ہے کہ جوڈیشل آفیسرز کے طور پہ جب ہم نے اپنی جو ڈیوٹیز پرفارم کرنی ہے تو اس میں چونکہ سٹریس اگر ساتھ ہوگی تو اس میں کافی ساری پرابلمز آتی ہیں. تو سٹریس کو کس طرح سے مینیج کرنا ہے, اپنی پرسنل آپ نے کیپیسٹی جو ہے اس کو کس طرح سے بلڈ اپ کرنا ہے, تو یہ اس سب پہ ہمیں جو ہے نا ایک کمپریہنسو جو ہے وہ لیکچرز دیے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھا پروگرام ہے. پھر یہاں پہ جو اس کی میس کی فیسلٹی, میس میں کھانے کا معیار کافی بہتر ہے. This program has been designed and aimed just to enhance the capabilities of the learned judicial officers of the Punjab while keeping in view their sufferings, mental well-being and growing cause of stress and stress management in the judicial officers. تو جس طرح یہ جو آئی ٹی بڑھ رہی ہے, ٹیکنالوجی بڑھ رہی ہے, تو اس کے ساتھ جو سوفیسٹیکیٹڈ قسم کے کرائم ہے جس میں منی لانڈرنگ ہے یا دوسری ایپس کے ذریعے فراڈ ہے, امبیزلمنٹ ہے یا وائٹ کالر کرائم ہے, تو یہ بھی چونکہ آئے روز کورٹس میں یہ میٹرز آ رہے ہیں, تو ان کے ساتھ ان کا انٹروڈکشن کس طرح ٹرائل ہونا ہے, کس طرح اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہیں, کس طرح انکوائری ہونی ہے, تو اس ٹریننگ کا یہ بھی ایک آسپیکٹ تھا. تو یہ بہت اچھی ٹریننگ تھی. اس میں جو ایکسپرٹ تھے انہوں نے اپنی فل انپٹ دی اور ہم نے اس سے بہت سیکھا.